देखिए जी, हम इसको कैटेगोरिकली कंडेम करते हैं, बस यही अब किया जा सकता है। बाकी जो भौंकने वाले हैं उनको आप, ये तो हुकूमतों का काम है ना कि उनको रोकें। उलमा का तो काम जिहाद बिलकलम ही है ना, वो जबरदस्ती तो नहीं कर सकते। एक ब्लॉगर ने, डिजिटल मीडिया इन्फ्लुएंसर जिसका नाम रजब भट्ट है, हमारा उस पर मौकफ पहला और आखिरी यही है कि अगर उस पर एफआईआर हुई है वो मुजरिम नहीं है, अपने आप को कानून के हवाले करे, कानून का सामना करे। ये आपका और मेरा गलत हमारा जो झगड़ा है वो है गुस्ताखाना अल्फाज के ऊपर, लानत करने के ऊपर, सबो शतम करने के ऊपर। इल्मी इख्तिलाफ आप दुनिया के हर इंसान से कर सकते हैं सिवाय उस शख्स के जिसकी कब्र मदीने में है, इमाम आज़म मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे कि रजब भट्ट बहुत बड़ा फैमिली व्लॉगर है। सोशल मीडिया के ऊपर अपनी माँ बहन और बेटियों को नचवाता है सिर्फ और सिर्फ अपने आप को वायरल करने के लिए, फेमस करने के लिए। तो ये जो बदबख्त रजब भट्ट है, इसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की और इसके अलावा अब इसने हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की शान में गुस्ताखी की। कभी ये नमाज का मजाक बना रहा है, कभी ये कह रहा है कि मदीना शरीफ के अंदर जाकर कि यहाँ पर तो कोई सुकून है ही नहीं। अब 10 मुहर्रम हराम को उसने ये कहा कि यजीद तेरी जद पे लानत, यानी यजीद के जो वालिद हैं उनका नाम है हज़रत अमीर मुआविया, उनके ऊपर इसने लानत की। अब इसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो बहुत से उलमा ने इसके ऊपर तनकीद की और उनसे मुतालबा किया कि इस रफ्ज़ी को पकड़ा जाए और इसको सज़ा दी जाए। हैरानी वाली बात है, हमारे जो फ़िरका परस्त उलमा हैं, जब कोई भी आलिम दीन जो है किसी मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाला, अगर उसके मुंह से कोई भी इस तरह के अल्फाज निकल जाते हैं अनजाने में, सबकत लसानी की वजह से, स्लिप ऑफ टंग की वजह से, तो फ़िरका परस्त उलमा जो हैं, ख़ास तौर पर जो TLP वाले जो लोग हैं, वो इस तरह से सवार हो जाते हैं उनके ऊपर। जबकि रजब भट्ट जो रफ्ज़ी है उसने हज़रत अमीर मुआविया की शान में गुस्ताखी की, और एक गुस्ताखी नहीं की बल्कि कई गुस्ताखियाँ वो कर चुका है और जानबूझकर कर चुका है। और जब गुस्ताखी करता है तो वो बाहर भाग जाता है। तो उस बंदे को ये सज़ा क्यों नहीं मिलती, उस बंदे को लगाम क्यों नहीं डाली जाती? तो ये जो फ़िरका परस्त उलमा है, इनकी जब दुम पे पाँव आता है फिर ये चीखते हैं। तो इंजीनियर साहब इनके बुजुर्गों और बाबों की जो कहानियाँ किस्से थे और इसके अलावा उनकी जो गुस्ताखियाँ की वो हाईलाइट की, लोगों के सामने रही कि आपके बुजुर्ग और बाबे जो हैं वो गुस्ताखियाँ करके गए हैं। तो फिर इनको बहुत ज़्यादा दर्द होती है और ये कहते हैं कि इंजीनियर के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन रजब भट्ट जो आए दिन गुस्ताखियाँ करता है तो उसको क्यों नहीं लगाम डाली जाती? देखिए जी, हम इसको कैटेगोरिकली कंडेम करते हैं और मैं बगैर किसी तरद्दुद के शुरू में ये वर्डिक्ट दे दूं कि चाहे अहले बैत हों अलैहिमुस्सलाम, उम्महातुल मोमिनीन हों अलैहिमुस्सलाम, या सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान हो, किसी की शान में भी इस तरह की गुस्ताखी करना या उन पर लानत भेजना, नाउज़ुबिल्लाह, सब्बो शतम करना, ये 100% हराम और गुनाह कबीरा है। हत्ता के हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत मुगीरा इब्न शोबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अमर इब्न आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ख्वाह ये 3 शख्सियात ही क्यों ना हो जिनसे मौला अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहिस्सलाम अपनी वफात तक नाराज रहे, इसके बावजूद सिर्फ इल्मी इख्तिलाफ की हम इजाजत देंगे, उनके बारे में गाली गलोच करना या लानत भेजना ये मुसलमानों की रविश नहीं है। ये बिल्कुल इस चीज को क्लियर कट समझ लेना चाहिए। और वो जो बदबख्त खड़ा होकर ये सारे बकवासात कर रहा था, उसको भी पकड़ा किसी ने कि नहीं? असल तो उसको पकड़ने की जरूरत थी। कुछ ऐसा पहले आपको पता है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम की शान में भी एक गाली रफ्दी, बल्कि उसे नुसैरी कहना चाहिए, आसिफ अलवी ने जो है वो गुस्ताखाना जुमला बोला और माज़अल्लाह तकफीर की उनकी। तो उसके जवाब में मेरी डिटेल वीडियो आई थी, अल्हम्दुलिल्लाह लाखों लोगों ने यूट्यूब पे देखी है। मैंने जज्बाती रद्द नहीं बल्कि इल्मी रद्द किया। जज्बाती रद्द तो आजकल सोशल मीडिया पे इन लोगों का बहुत हो रहा है, वो इनका कर रहे हैं, उनका कर रहे हैं, और बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, और वो तंजीमें कि जिनकी वजह से उम्मत को और खुसूसन मुल्क पाकिस्तान को अमन के एतबार से यहाँ पर कई एक तकलीफ का सामना रहा और फसादात भुगतने पड़े कई दहाइयों तक, वो दोबारा से तंजीमें अब मंजर आम पे आ गई हैं। और उसी मकतब फिक्र के उलमा जो उन तंजीमों के एटीट्यूड के ऊपर खुद तान करते थे, अब वो खुद उनकी सरबराही कर रहे हैं। तो इस तरह की तंजीमों का बाहर निकलना बेसिकली इस किस्म की जलील हरकतों का रिवेंज है। मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा। जिस तरीके से डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब ने सैयदा फातिमा सलामुल्लाहि अलैहा के बारे में एक खुद साख्ता झूठा जुमला बोला और उसके रिवेंज में अहले तशय्युअ की जानिब से सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम की गुस्ताखियां शुरू हुई। बिल्कुल इस तरीके से जब ये वाला एटीट्यूड होगा जो ये अडॉप्ट किया गया अहले तशय्युअ के गैर जिम्मेदार जाकिर या आलिम की जानिब से एलानिया, तो फिर जाहिर है कि वही तंजीमें जिनसे आपको इख्तिलाफ था, अब दोबारा उनको मौका मिल गया कि वो अपना वो सौदा अपनी पब्लिक में बेचे। तो ये दोनों तरफ की उलमा को देखने की जरूरत है कि ये किस तरफ उम्मत को लेके जा रहे हैं। और यहां पर मैं अहले तशय्युअ से भी कहूंगा कि वो अपने जो बड़े उलमा हैं उनकी जरा वीडियोस देखें, खुसूसन आसिफ अलवी वाले मसले पर भी जिम्मेदार उलमा ने कहा कि ये गलत काम हुआ है, ये गुनाह कबीरा है इस तरह की बात करना। और इससे भी बढ़कर जो मुफ्ती आजम ईरान है, इमाम उनके खामनाई साहब, उनका तो बहुत पहले फतवा आया था जब यासिर अल हबीब जो गाली रफ्दी है, जो इमाम खुमैनी को भी काफिर कहता है, वो इतना गाली रफ्दी है, उसने जब सैयदा आयशा की तौहीन की तो उस वक्त खामनाई साहब ने बकायदा फतवा दिया कि अहले सुन्नत के मुक़द्दसात की तौहीन करना हराम है और ऐसा शख्स शीयत से खारिज है। और स्पेसिफिकली उन्होंने कहा कि उम्महातुल मोमिनीन का जहां तक ताल्लुक है उनकी निस्बत रसूलुल्लाह के साथ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी तौहीन रसूलुल्लाह की तौहीन, बस यही अब किया जा सकता है।
باقی جو بھونکنے والے ہیں ان کو آپ, یہ تو حکومتوں کا کام ہے نا کہ ان کو روکیں. علماء کا تو کام جہاد بالقلم ہی ہے نا, وہ زبردستی تو نہیں کر سکتے. تو شیعہ علماء اس طرح کے ذمہ دار جو ہیں وہ ان چیزوں کا خیال رکھتے ہیں, اور انہی کو شیعہ کی پبلک کو چاہیے کہ فالو کریں. باقی رہا علمی اختلاف, تو وہ میرے بھائی آپ کسی سے بھی کر سکتے ہیں. علمی اختلاف کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہونی چاہیے. ہمارا جو جھگڑا ہے وہ ہے گستاخانہ الفاظ کے اوپر, لعنت کرنے کے اوپر, سب و شتم کرنے کے اوپر. علمی اختلاف آپ دنیا کے ہر انسان سے کر سکتے ہیں سوائے اس شخص کے جس کی قبر مدینے میں ہے, امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور صحابہ کرام کیا کرتے تھے؟ صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں یہ حدیث موجود ہے, اور یہ حدیث خود ایک ناسبی روایت کر رہا ہے, مروان بن حکم, اور اس نے امام زین العابدین کو یہ بات بتائی, امام سجاد کو, بخاری میں بھی ہے مسلم, کہ میں اس مجلس میں موجود تھا جہاں پر سیدنا عثمان اور سیدنا علی کا اختلاف ہو گیا حج تمتع کے مسئلے. حضرت عثمان حج تمتع پہ پابندی لگانا چاہتے تھے, حضرت علی کہتے تھے نبی اسلام نے حج تمتع کو جاری کیا ہے, یہ سنت ہے, آپ اس پہ پابندی نہ لگائیں. اتنی مشکل سے حضور نے یہ مشرکانہ ایک رسم توڑی تھی, کیونکہ عرب کے لوگ حج والے سفر میں عمرے کو گناہ سمجھتے تھے. نبی اسلام نے اس کی اجازت دی, امت کے لیے آسانی فرمائی. تو جب حضرت عثمان اپنی بات پر ڈٹے رہے, حالانکہ خلیفہ راشد تھے, تو حضرت علی نے کہا کہ میں کسی بھی شخص کی وجہ سے رسول اللہ کی سنت کو نہیں چھوڑ سکتا, میں حج اور عمرے کی اکٹھی نیت کرتا ہوں, یعنی جمع کرنے کی, چاہے وہ قران کی شکل میں ہو یا تمتع کی شکل میں. تو انہوں نے سنت کو اڈاپٹ کیا. اس پہ حضرت عثمان نے کوئی ان کو جیل میں نہیں ڈلوایا, نہ کسی نے کہا کہ گستاخی ہو گئی, کیونکہ ان کو پتا تھا حضرت علی جو ہے وہ دلائل کے ساتھ علمی رد کر رہے ہیں, اور نبی اسلام کی سنت تو ہے. خیر یہ الگ سے ٹاپک ہے. اسی طریقے سے جامعہ ترمذی میں حدیث ہے, اہل شام میں سے ایک شخص آتا ہے حضرت عبداللہ بن عمر کے پاس, حضرت معاویہ کا دور ہے, اور شامی تو آپ کو پتا ہے ان کی ایک اٹیچمنٹ بھی ہے, اور وہ شام سے آتا ہے. حضرت معاویہ نے پھر اپنے دور کے اندر حج تمتع کے اوپر پابندی لگائی, حضرت علی نے اس کو بحال کیا تھا, لیکن پھر وہ پابندی جب دوبارہ لگی تو امت نے ایکسیپٹ نہیں کیا. تو عبداللہ بن عمر سے آ کے وہ شخص کہتا ہے, ترمذی کے الفاظ ہیں, کہ بتائیے حج تمتع جائز ہے, ایک ہی سفر میں حج اور عمرے کو جمع کرنا؟ تو ان کا جائز, یہ تو سنت ہے, یعنی نبی اسلام کا جاری کردہ طریقہ, اگرچہ آپ نے قران کیا لیکن وہ بھی ایک حج اور عمرے کو جمع کرنے کی شکل ہے. تو اس نے آگے سے کہا کہ آپ کے والد حضرت عمر تو اس سے منع کرتے تھے. تو انہوں نے کہا بتاؤ کسی چیز کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جاری فرمائے اور حکم دیں اپنے اصحاب کو, اور میرے والد اس کی مخالفت میں کوئی بات کریں, تو میرے باپ کی بات مانی جائے گی یا رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ اس نے کہا جی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات مانی جائے گی. تو انہوں نے کہا پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج تمتع کا حکم دیا. اسلام دوستوں میں یہاں پر ایک بات کلیئر کر دوں کہ اگر کسی بھی صحابی سے کسی بھی بڑے سے بڑے عالم دین سے اختلاف جو ہے وہ ہو سکتا ہے. اسی طرح صحابہ کرام کے درمیان بھی اختلاف ہوا, حضرت معاویہ اور اس کے بعد مولا علی السلام کے درمیان جنگیں ہوئیں. یہ ضرور ہے ہم ان کی غلطیاں جو ہے وہ ہائی لائٹ کریں, لیکن ہم ان کے اوپر لعن طعن یا گالی گلوچ اس طرح کا کوئی بھی معاملہ نہیں کر سکتے. حضرت معاویہ کی یہ غلطی تھی کہ وہ مولا علی علیہ السلام کے مقابلے میں آئے. اس طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو تھی وہ مولا علی علیہ السلام کے مقابل میں جنگ جمل کے اندر. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ازواج ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے اوپر لعن طعن شروع کر دیں. ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. بہت سے ایسے رافضی علماء ہیں شیعہ حضرات کے اندر جو حضرت عائشہ, اس کے علاوہ ابوبکر صدیق, حضرت عمر فاروق, حضرت عثمان غنی اور اس کے علاوہ حضرت معاویہ کے اوپر لعن طعن کرتے ہیں, گستاخیاں ان کی کرتے ہیں. اور ہمارے صحابہ کرام کے حوالے سے اچھا ہی گمان ہونا چاہیے, یہ نہیں کہ ہم ان کے اوپر لعن طعن شروع. دوستوں یہ فرقہ واریت جو ہے وہ اس وجہ سے شیعہ سنی کے درمیان بڑی ہوئی ہے کہ شیعہ حضرات یہ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام جو ہیں انہوں نے مولا علی علیہ السلام کے ساتھ جنگیں کی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے ساتھ ظلم و زیادتیاں کی, اسی وجہ سے ان کو برا بلا کہتے ہیں, ان کے اوپر لعنت کرتے ہیں. بلائی میں سنی حضرات جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ شیعہ حضرات کو قتل کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہیں کافر, ان کو سب ہستی سے مٹانا چاہیے کیونکہ یہ صحابہ کرام کے گستاخ ہیں. دوستوں دونوں طرف جو علماء ہیں ان کا ایسا تعصبانہ دین بن گیا ہے کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں انہوں نے یہ کام غلط کیا ہے, لہذا ان کے اوپر لعن طعن ہی کرنی چاہیے. تو اس وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ امت مسلمان کے اندر فرقہ واریت بہت زیادہ